Hello everyone. Today we'll learn that how to introduce yourself in English. इंग्लिश में तारुफ डिफरेंट तरीके से करवाया जाता है. एक तारुफ होता है इनफॉर्मल एंड सेकंड इज़ फॉर्मल. Today we'll learn about the both of the introductions. First of all, interview, class, presentation. ये तीनों में किस तरह से तारुफ किया जाता है ये जानेंगे. इंटरव्यू में अपना नाम कैसे बताया जाता है, ग्रीटिंग्स कैसे दी जाती हैं, एजुकेशन को कैसे बताना है, स्किल्स, फैमिली एंड रेजिडेंस, ये चीज़ों को कैसे इंग्लिश में बताना है. इन दिस वीडियो वी विल लर्न. So there are two type of introductions. First one is informal and second is formal. Informal introduction किया जाता है अपने fellows और friends के साथ, और फॉर्मल जो है वो होता है इंटरव्यू प्लेस पे, क्लास में एज अ टीचर, और प्रेजेंटेशन जब आप कोई दे रहे हैं उसके लिए. फेलोज़ के साथ जब आप इंट्रोडक्शन करते हैं या उनसे मिलते हैं तो आप उन्हें कहते हैं हाय गाइस, हेलो फ्रेंड्स, हाय आई एम, हाय दिस इज़ के बाद आप अपना नेम लगाते हैं या कहते हैं हाय आई एम. आगे आप आई एम के नेक्स्ट अपना नाम लिखेंगे. लेकिन हाय गाइस जो होता है वो लेडीज़ एंड जेंटलमैन दोनों के लिए यूज़ होता है. मीन दोनों को मुखातिब करना हो इकट्ठे तो आप हाय गाइस कहते हैं. जनरली वैसी बात करनी हो तो आप हेलो या हाय का वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं. नेक्स्ट फॉर्मल जो है वो इंटरव्यू होता है क्लासेस में इंटरव्यू के लिए या प्रेजेंटेशंस के लिए. यहाँ पर आप जो वर्ड यूज़ करते हैं वह है माई नेम इज़. नेक्स्ट अपना नाम लिखेंगे एंड आफ्टर दैट आई एम. आफ्टर दैट यू विल राइट योर नेम. आप ऐसे भी कह सकते हैं हेयर इज़ एंड आफ्टर दैट यू विल टेल योर नेम. हेयर इज़ के बाद आप अपना नेम बताएंगे. इसी तरह से नेक्स्ट हमारे पास ग्रीटिंग्स हैं. तो ग्रीटिंग्स जो हैं वो आप ऐसे देते हैं जैसे कि इनफॉर्मल जब आप किसी से बात कर रहे हो तो आप कहते हैं हाउ डू यू डू. मीन्स अपने फ्रेंड्स और अपने फेलोज़ के साथ जब आप मिलते हैं तो आप उनको जो पहला वर्ड बोलते हैं या ग्रीटिंग्स के लिए जो वर्ड यूज़ करते हैं वो है हाउ डू यू डू. मीन्स क्या कर रहे हैं आप. नेक्स्ट इज़ व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या चल रहा है. एंड व्हाट्सअप, आगे क्या है. और व्हाट्स नाउ, कि अब क्या हो रहा है. ये वो ग्रीटिंग्स हैं जो आप अपने फ्रेंड्स या फेलो के साथ यूज़ करते हैं. नेक्स्ट जो ग्रीटिंग्स फॉर्मल हैं जो कि आप इंटरव्यू प्लेस, क्लास या प्रेजेंटेशन में यूज़ करते हैं, गुड मॉर्निंग, गुड नून और गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग और गुड नाइट है. यहाँ पे गुड मॉर्निंग जो है वो सुबह 5 बजे से लेकर 12 बजे तक यूज़ किया जाता है. आफ्टर दैट जो गुड नून है वो 12 बजे से 2 बजे तक के बाद 2 बजे के लिए, और 2 बजे से 5 बजे तक के लिए आप यूज़ करते हैं गुड आफ्टरनून, जिसे उर्दू में कहते हैं सपहर बखैर. और लास्ट पे गुड इवनिंग है जो कि आप शाम से लेकर रात तक यूज़ कर सकते हैं. और गुड नाइट आप सिर्फ उस वक्त यूज़ करते हैं जब आप किसी को बाय कह रहे हो सोने के लिए. लाइकवाइज एजुकेशन के बारे में बताने के लिए आप जो वर्ड यूज़ करते हैं वो है आई हैव डन और कम्प्लीटेड. आप डन और कम्प्लीटेड दोनों में से कोई एक यूज़ कर सकते हैं. जैसे कि आप कहना चाह रहे हैं कि मेरा मास्टर मुकम्मल हो चुका है तो आप कहेंगे आई हैव डन और कम्प्लीटेड. आई हैव डन माई मास्टर्स, आई हैव कम्प्लीटेड माई मास्टर्स. नेक्स्ट आप अपनी क्लास बताना चाह रहे हैं कि मैं इस क्लास में हूँ तो आप कहेंगे आई एम इन सेकेंड ईयर, आई एम इन फर्स्ट ईयर. मीन्स आई एम इन के बाद आप अपनी क्लास का नेम बताएंगे. उसके बाद है जैसे आप जॉब तलाश कर रहे हैं या कोई काम करना चाह रहे हैं तो आप उसके लिए कहेंगे आई एम सर्चिंग फॉर के बाद आप ये भी कर सकते हैं आई एम सर्चिंग फॉर अ जॉब. इसके बाद एक यहाँ पर पॉइंट समझने वाला है कि जब आप किसी जगह पर काम कर रहे हों और उसके बाद आप कहीं इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आप उसके जो मौजूदा आपकी प्लेस है उसके बारे में बताने के लिए कहेंगे आई हैव बीन वर्किंग हियर, या फिर आप कहेंगे आई हैव बीन टीचिंग सिंस 2012. आप इसको ऐसे नहीं कहेंगे कि आई एम टीचिंग सिंस 2012. आई एम जो होता है वो प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस है जो कि आप ऐसे यूज़ नहीं कर सकते. आप किसी कॉन्टीन्यूस चीज़ को बताने के लिए आई हैव बीन का वर्ड यूज़ करते हैं. मोस्टली ये जो गलती है ये की जाती है. सो आई होप सो नेक्स्ट आप ये मिस्टेक नहीं करेंगे. लाइकवाइज यू विल से आई एम स्टूडेंट, तो आई एम के बाद आप स्टूडेंट लिख देंगे. और इसी तरह आप अपनी प्रोफेशन या अपनी कोई भी स्किल जो आपके पास है आई एम के बाद लिख सकते हैं.
نیکسٹ ہے فیملی ریلیونٹ کویشچنس. اگر فیملی کے متعلق آپ سے کویشچن پوچھے جائیں تو آپ ان کے آنسر میں کہو گے. جیسے کہ آپ ڈفرینٹ ورڈ یوز کر سکتے ہو. پہلا ورڈ آپ ایسے کہہ سکتے ہو کہ اگر آپ جوائنٹ سسٹم میں رہ رہے ہو، جوائنٹ سسٹم ہوتا ہے جہاں پر فیملی یا 2-3 فیملی اکٹھی رہتی ہیں، تو آپ کہیں گے آئی لیو ان اے جوائنٹ سسٹم اینڈ وی آر 9 ممبرس. آپ لوگ 9 ممبر ہیں گھر کے اور جوائنٹ سسٹم میں رہتے ہیں، تو آپ کہیں گے آئی ایم لیونگ ان اے جوائنٹ سسٹم. نیکسٹ آپ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم 7 لوگ ہیں مجھے ملا کر، تو آپ کہیں گے وی آر 7 انکلوڈنگ می. نیکسٹ اگر آپ انفرادی خاندان میں رہ رہے ہیں، مین سیپریٹ آپ کا ایک ہی خاندان ہے، اس میں 2-3 فیملیز نہیں رہتی ہیں، تو آپ اس کو کہیں گے نیوکلیئر فیملی. یو ول سے آئی ایم لیونگ ان اے نیوکلیئر فیملی. سبلنگس آپ اپنے بہن بھائیوں کے متعلق اگر بتانا چاہیں تو کیسے بتائیں گے؟ سبلنگس کہتے ہیں بھائیوں کو یا بہنوں کو، بہن بھائیوں دونوں کو ملا کر کہتے ہیں سبلنگس. فرسٹلی آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ اپارٹ مائی پیرنٹس وی آر 2 برادر اینڈ 1 سسٹر. مین میرے والدین کے علاوہ ہم 2 بھائی اور 1 بہن ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ اس کو ڈسکس نہیں کرنا چاہتے پیرنٹس کو، تو آپ کہیں گے آئی ہیو 1 برادر اینڈ 2 سسٹر. مین میرا ایک بھائی ہے اور ایک بہن ہے. سبلنگس کے ہی بارے میں صرف بتانا ہو تو آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں، جیسے آئی ایم دا اونلی چائلڈ اور بردر. اگر آپ اکلوتے بیٹے یا اکلوتے بھائی ہیں تو آپ کہیں گے آئی ایم دا اونلی چائلڈ. اکلوتے کے لیے ورڈ جو یوز کیا جاتا ہے وہ ہے اونلی. نیکسٹ میں سب سے بڑا ہوں، آئی ایم ایلڈسٹ آف آل. اور میں درمیان والا ہوں، دین یو ول سے آئی ایم مڈل چائلڈ. اور میں سب سے چھوٹا ہوں، آئی ایم ینگسٹ آف آل. اب یہاں پر ایک چیز مائنڈ میں رکھنے والی ہے کہ اگر آپ کسی سے ایج میں بڑے ہیں تو آپ کہیں گے ایلڈر. مینس ایج میں بڑے ہیں آپ اپنے بہن بھائیوں سے تو آپ کہیں گے ایلڈر. لیکن اگر آپ کسی فیلو سے ایج میں بڑے ہیں تو آپ وہاں پہ ورڈ یوز کریں گے اولڈر، وہاں پہ ایلڈر یوز نہیں کیا جائے گا. میری صرف ایک ہی بہن ہے یا بھائی ہے تو اس صورت میں آپ کہیں گے آئی ہیو جسٹ 1 سسٹر اور برادر. آپ نے اپنی رہائش کا بتانا ہو، ریزیڈنس آپ کی کیا ہے. ریزیڈنس انگلش میں کہتے ہیں رہائش کو، تو آپ ایسے کہہ سکتے ہیں آئی ایم فرام لاہور یا میں لاہور سے ہوں. اس کے بعد اگر آپ کہیں کہ میں یہاں کے علاقے کا نہیں ہوں، میں دور دراز کے علاقے سے بلانگ کرتا ہوں یا دور دراز کے علاقے کا ہوں، یو ول سے آئی بلانگ ٹو دا فار آف سٹی. آئی بلانگ ٹو دا فار آف سٹی مینس میں دور دراز کے علاقے کا ہوں. اگر آپ اسی جگہ کے رہنے والے ہیں جہاں پہ انٹرویو ہو رہا ہے، فار ایگزامپل اسلام آباد میں انٹرویو ہو رہا ہے اور آپ وہیں کے رہنے والے ہیں، تو آپ کہیں گے آئی بلانگ ٹو اسلام آباد اٹ سیلف. آئی بلانگ ٹو اسلام آباد اٹ سیلف. اگر آپ سے آپ کی ہابیز اور اسکلس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے تو آپ ان سینٹنسز کا یوز کر سکتے ہیں. فرسٹلی اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ میں میتھس یا انگلش میں اچھا ہوں تو آپ کہیں گے آئی ایم گڈ ایٹ میتھمیٹکس اور انگلش. اس کے بعد آپ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اس کام میں میں بہت زیادہ ماہر ہوں، جیسے آپ کو بہت زیادہ کمپیوٹر آتا ہے تو یو ول سے آئی ایم ایکسپرٹ ان کمپیوٹر. دین آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں بہت شارپ ہوں، بہت زیادہ بہتر ہوں، تو آپ کہیں گے آئی ایم شارپ ایٹ ڈیجیٹل مارکیٹنگ. آئی ایم ماسٹر آف مارکیٹنگ. نیکسٹ اگر آپ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ میری ہابی ہے یا میں اس کام کو لائک کرتا ہوں کرنا، تو آپ کہیں گے آئی لو کوکنگ اور آئی لو پینٹنگ. ایسے ہی آپ کہہ سکتے ہیں آئی فیل پلیئر ان پینٹنگ، آئی فیل پلیئر ان واکنگ. سو جو بھی آپ کی ہابی ہے آپ اس کے ساتھ اسی سینٹینس کو بول سکتے ہیں آئی فیل پلیئر ان کوکنگ، واکنگ اور پینٹنگ.